वो मुल्क दोबारा इकोनॉमिकली स्टेबल हो रहा है, उस मुल्क के अंदर दोबारा तरक्की आ रही है, फॉरेन इन्वेस्टर का जो एतमाद है वो बहाल हो रहा है, इस बात का एहतजाज? ये सब झूठ और फरेब है, ये सब धोखा है। 24 का एहतजाज जमान पाक और बनी गाला की लड़ाई है, ये घर में भावज और नंद की लड़ाई है, ये घर का फसाद जहाद बना दिया। अलीमा बाजी आती हैं जेल से मुलाकात करके तो कहती हैं कि इमरान खान साहब ने जुमेरात का अल्टीमेटम दे दिया कि मुझे रिहा कर दो। आपको रिहा हुकूमत ने करना है? आपको रिहा किसी अदारे ने करना है? आप एक मुजरिम हैं, आपके ऊपर इल्जामात हैं, आपके केसेस अदालत में हैं, इन्वेस्टिगेशन के अंदर हैं, आपको जो अदालती फैसले हैं, जिस तरह हमने ये कहा था कि अगर हमें रिहा ना किया तो खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर पंजाब चढ़ाई कर देगा, एक फेडरेटिंग यूनिट जो है वो दूसरे के ऊपर चढ़ाई कर देगा और यहां जहाद और फसाद कर देंगे, मुल्क को आग लगा देंगे अगर हमें रिहा ना किया। हमने अपने फैसलों पे अपने लगे इल्जामात के ऊपर 3 नस्लों का जवाब दिया है। आप 4 साल का तो जवाब दें। ये किस किस्म का एटीट्यूड है कि अगर आपने मुझे रिहा ना किया तो गंडापुर साहब यलगार करते हुए, हमला करते हुए खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब पर हमला कर देंगे या वो वफाक पर हमला कर देंगे। क्यों? ये कोई, मैं बार बार रिपीट करना चाहती हूं, ये घर में 2 खवातीन की लड़ाई, नंद और भावज की लड़ाई, एक घर का फसाद को जहाद बनाकर पेश किया जा रहा है। जहाद का कोई रीजन होता है, जहाद दहशत गर्दों के खिलाफ किया जाता है, जिहाद रियासत की सालमियत अगर खतरे में हो तो जहाद किया जाता है। आप रियासत के ऊपर हमला आवर हैं क्योंकि बनी गाला की जमान पाक से नहीं बन रही, क्योंकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ एक फ्रेंचाइज पार्टी बन चुकी है जिसकी 24 को बिडिंग होनी है, नंद जीतेगी या भावत जीतेगी। यार खुदा का खौफ करें। ना कोई एमएनए एहतजाज का हिस्सा, ना कोई एमपीए एहतजाज का हिस्सा। किसी पार्लियामेंट में इस एहतजाज की कोई तकरीर आपने सुनी हो? मैंने तो नहीं सुनी। पंजाब असेंबली में किसी एमपीए ने तकरीर की हो, नेशनल असेंबली में किसी एमएनए ने तकरीर की हो, वो क्या वो शर्म से झुके हुए हैं? वो देवर और जेठ जो वहाँ बैठे हुए हैं वो ये इस मसमसे में का शिकार हैं कि हम भावज की साइड लें या हम नंद की साइड लें। ये इतनी सिंपल बात है और बेवकूफ़ बनाया हुआ है लोगों को। हम निकलेंगे अल जहाद जहाद के नारे, एक जमान पाक में मीटिंग होती है तो अलामिया निकलता है, एक होती है उसका लानिया निकलता है, जिसमें आपस में किसी किस्म का कोई ना वो जोड़ मिलता है ना उसके अंदर कोई मामला मिलता है। आप घर में बैठ के अडयाला में 2 खवातीन आती हैं, आप उनके दरमियान फैसला करा दें या कोई आप स्टेटमेंट दे दें। मतलब ये काम तो खुदा ना खास्ता लीडर्स के जाने के बाद होते हैं कि लड़ाई घर में पड़ जाती है। मतलब आप किस किस्म की आप गुफ्तगू करते हैं? मतलब आप बता देना कि कल मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये बात की, जब बात हुई कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए, शहबाज शरीफ साहब ने वो तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बताए, वो फॉरेन पॉलिसी के इंडिकेटर्स बताए कि मुल्क के अंदर इस वक्त 2018 के बाद जो दहशत गर्दी ने दोबारा सर उठाया है, जिसका कला कमा नवाज शरीफ करके गया था, जिस दहशत गर्दी में दिन में 8-8, 9-9 दहशत गर्दी के वाक़यात होते थे, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को बिठाकर तमाम इख्तलाफात के बावजूद एक टेबल के ऊपर बिठाया, उनके दरमियान एक कंसेंसस करवाया, नेशनल एक्शन प्लान दिया, मुल्क के अंदर पहली दहशत गर्दी के खिलाफ एक नैरेटिव दिया, उसके अंदर तमाम जमातों को शामिल किया, अपने मुखालफिन को शामिल किया। एक रियासत ने एक फैसला किया कि हमने दहशत गर्दी के खिलाफ एक जंग लड़नी है। उसके बाद 18 के बाद वही दहशत गर्दी, ये सवाल पूछने वाले हैं कि जिस मईशत को ठीक करके गए उस मईशत को तबाह किया, जिस दहशत गर्दी को ठीक करके गए उस दहशत गर्दी को तबाह किया। नवाज शरीफ जिस फॉरेन पॉलिसी को की हदूद को सेंट्रल एशिया तक बढ़ाकर गया, उसको तबाह और बर्बाद कर दिया। मंसूबे चलते, मंसूबे बंद करके मुल्क को बेकारी बना दिया, सबसे ज्यादा कर्जे लिए। कोई सवाल पूछेगा? आज जहाद जहाद के नारे। मतलब जो एक कैदी को, एक मुजरिम को छुड़वाने के लिए, कोई कैदी मुजरिम, ये उनको पता है चोरी की है, उनको पता है कोई जवाब नहीं है। ये नंद और भाभी की लड़ाई में
مطلب بڑکیں کیا مارتے ہیں, نعرے کیا لگاتے ہیں؟ ایک آپس میں فیصلہ کر لیں یار, خدا کا واسطہ ہے, ٹائم نہ ضائع کریں. مریم نواز شریف صاحبہ نے کل کہا کہ یہ سیکیورٹی کا معاملہ بن جاتا ہے, میری پوری پولیس فورس اس کے اوپر تعین کر دیتی ہے کی جاتی ہے. ڈی پی اوز اپنے ضلع چھوڑ کے لوگوں کی لا اینڈ آرڈر سچویشن کی رکھوالی چھوڑ کر لوگ اس کے اوپر لگ جاتے ہیں. پھر وہاں سے حملہ ہوتا ہے, کے پی کے پولیس پنجاب پولیس پہ حملے کرتی ہے, یہ پنجاب پولیس کے سر پھاڑتے ہیں, یہ گولی چلاتے ہیں, پولیس کی شہادتیں ہوتی ہیں. یہ کیا تماشا ہے کہ ریاست کا ایک جز جو ہے, ایک فیڈریٹنگ یونٹ جو ہے, وہ دوسرے انہوں نے کہا یہ کوئی پرسنل بات نہیں ہے, مجھ پہ جو پرسنل اٹیک کیے انہوں نے, میں نے اس پہ جانا ہی نہیں چاہتی. یہ خیبر پختونخوا اور صوبہ پنجاب اور صوبہ خیبر پختونخوا کا معاملہ ہے, یہ فیڈریٹنگ یونٹس کا معاملہ ہے. تو اس کے اوپر خدا را کوئی خوف خدا کریں. آپ نے احتجاج کرنا ہے نا بھئی, نند نے احتجاج کرنا ہے تو وہ پنجاب میں کر لیں, لاہور میں کر لیں, اور اگر خیبر پختونخوا میں بھابھی نے احتجاج کرنا ہے تو وہ خیبر پختونخوا میں کر لیں. یہ کیا کہ آپ کو لوگ یاد رکھیں گے کہ جب ملک ترقی کر رہا ہوتا ہے, جب ٹیک آف کر رہا ہوتا ہے, آپ اس قسم کی وہ لے آتے ہیں. ایک مجرم کو, ایک قیدی کو آپ نے جیل سے چھڑوانا ہے تو وہ اپنے جواب دے. اگر اس قیدی کو اس طرح ملک کو آگ لگا کے دے تو وہ کوئی انقلاب نہیں ہے, وہ بغاوت ہے ریاست کے ساتھ. ایک انقلاب میں, ایک بغاوت میں فرق کو سمجھیں. ریاست پر حملہ آور ہونا بغاوت ہوتی ہے, اور کیا ہوتا ہے اپنے کانسٹیٹیوشن میں پڑھیں. لیکن یہ سب تماشا, ڈرامہ, فریب اور دھوکہ ہے. یہ پی ٹی آئی ایک فرینچائز پارٹی بن چکی ہے جس کی بیڈنگ ہونی ہے 24 کو کہ نند جیتے گی کہ بابت جیتے گی. آپ نے تماشا بنا دیا. مطلب یہ تو مضحکہ خیز گفتگو ہے. آپ نے گھر کی لڑائی, گھر کے فساد کو جہاد بنا دیا. ایک قیدی کو آپ نے چھڑوانا ہے, بھئی ہم نے چھوڑنا ہے, حکومت نے چھوڑنا ہے, کسی ادارے نے چھوڑنا ہے. آپ جواب دیں اپنا. ہم نے جواب نہیں دیے, سب جواب دیے. جو جھوٹے الزام لگے, بھونڈے الزام لگے, چھوٹے الزام لگے, گھر کی بیٹیوں کو پکڑ کے بند کیا گیا, ہم نے تو اف تک نہیں کی, جواب دیا کیونکہ پتا تھا چوری نہیں کی. یہ کیا بات ہے کہ میرے لیڈر کو چھوڑ دو؟ میں الٹیمیٹم, وہ میں کل سن رہی تھی ان کی بہن کی گفتگو کہ الٹیمیٹم دے دیا عمران خان صاحب نے کہ مجھے چھوڑ دیں اور 26ویں ترمیم واپس کر دیں. کیوں بھائی؟ کہ تمہاری بھاوج اور تمہاری بیوی اور تمہاری بہن کی آپس میں دوستی ہو جائے. یہ کس قسم کا معاملہ ہے؟ اور پوری ایک عوام کو کوئی بتا رہا تھا کہ 70-80 کروڑ روپیہ بانٹا ہے لوگوں میں کہ اس گھر کے فساد کی تیاری کرو, نان باوج کی دوستی کرانے کے لیے. ملک کا پیسہ ضائع, ملک کا وقت ضائع, لوگوں کا وقت ضائع, کے پی کے پولیس کا وقت ضائع, پنجاب کی پولیس کا وقت ضائع. ایک منٹ جو صرف ہونا چاہیے عوام کی خدمت میں صرف ہونا چاہیے. دن رات آپ محنت کریں. آپ دہشت گردی آپ کے صوبے میں ہے, اس کے ریپرکشنز باقی صوبوں میں آتے ہیں, آپ اس پر قابو پائیں. آپ اپنی ہیلتھ کا سیکٹر ٹھیک کریں, آپ اپنا ایجوکیشن کا سیکٹر ٹھیک کریں, آپ ملک کے حالات میں اپنا حصہ ڈالیں, آپ اپنا پورا کردار ڈالیں. عمران خان کو چھوڑ دیں جی. اور وہ زمان پاک والے کہہ رہے ہیں کہ الٹیمیٹم دے دیا ہے, وہ بنی گالہ والے کہہ رہے ہیں چڑھ دوڑو جی. جو نہیں چڑھے گا, جو ریاست پہ حملہ نہیں کرے گا, اس کی ویڈیو بنا لی جائے گی, اس کی ویڈیو آ جائے گی, اس کو ٹکٹ نہیں ملے گی. کیا یہ حرکتیں؟ تسی آپس وچ بیٹھ کے گل کر لو, کیڑا حصہ تہاڈا, کیڑا حصہ انہاں دا, گل ختم کرو. میں کل دیکھ رہی تھی ٹی وی چینلز کے اوپر جہاد الجہاد الجہاد. کس چیز کا جہاد؟ کس چیز کی بات؟ کہ جی ایک قیدی کو, ایک مجرم کو چھوڑ دو, وہ تم سیاسی قیدی ہو. مطلب وہاں سے الٹیمیٹم دے رہے ہو, یہ کر دوں گا تو وہ کر دوں گا. مذاکرات کی اجازت دے دی. کس کی مذاکرات کی اجازت دے دی؟ کہ توشہ خانہ میں چھوڑ دیں گے, 190 ملین میں چھوڑ دیں, جو میں نے جرم کیے ہیں, جو میں نے چوریاں کی ہیں وہ چھوڑ دیں.